एक दिन आसिया ने रमीज के साथ नाश्ता किया। रमीज, मुझे तुमसे एक बात करनी है, आसिया ने थोड़ी बेचैनी से कहा। क्या बात है? रमीज ने उसके चेहरे को गौर से देखा। आसिया ने नरम लहजे में कहा, मुझे लगता है कि मैं हामला हूँ। रमीज की आंखों में हैरत की एक लहर दौड़ गई। तुम्हें कैसे पता? मेरे जिस्म में कुछ तब्दीलियां आ रही हैं और दिल में एक खुशी की लहर है। रमीज ने फौरन आसिया के हाथ को पकड़ा। तुम्हें यकीन है? हाँ, मुझे पूरा यकीन है। दोनों डॉक्टर के पास गए। डॉक्टर ने आसिया की रिपोर्ट देखकर कहा, आप वाकई हामला हैं। रमीज की आंखों में खुशी के आंसू थे। हम माँ बाप बनने वाले हैं। आसिया, तुम्हारी जिंदगी मेरी जिंदगी है। आसिया ने रमीज के हाथ को थाम लिया। यह खबर मेरे दिल की दुआओं का जवाब है। रमीज ने उसे गले लगा लिया। अब हमारे रिश्ते में नई उम्मीद और खुशी का रंग आएगा। घर वापस आकर आसिया ने रमीज से कहा, अब मुझे ऐसा लगता है कि हम सिर्फ दो नहीं हैं, हमारी जिंदगी में एक तीसरी हस्ती भी आ रही है। रमीज ने उसे गले लगाकर कहा, हमारी मोहब्बत का जो बच्चा होगा और वो तुम्हारी हंसी की तरह मेरी जिंदगी को रोशन करेगा। आसिया के चेहरे पर एक मुस्कुराहट थी। अब तो मुझे बस तुम्हारी कुर्बत की जरूरत है ताकि हम इस नए सफर को शुरू कर सकें। रमीज और आसिया की जिंदगी में एक नया रंग आ चुका था। आसिया के जिस्म में तब्दीलियां आ रही थीं, मगर इन तब्दीलियों के साथ उसकी मोहब्बत में मजीद शिद्दत आ चुकी थी। रमीज, मुझे तुम्हारी जरूरत है। तुम्हारे साथ ये सफर तय करना है, आसिया ने एक दिन कहा। रमीज ने उसके करीब आकर कहा, तुम्हें कभी भी अकेला नहीं छोड़ूंगा। तुम्हारी हर जरूरत को पूरा करना मेरी जिम्मेदारी है, आसिया ने मुस्कुरा कर कहा। तुम्हारी मोहब्बत की कुव्वत से ही तो मेरी जिंदगी के ये तमाम पल रोशन हैं। रमीज ने इसके हाथ को चूमते हुए कहा, तुम्हारे जिस्म की हर लहर में, तुम्हारी आंखों की हर चमक में मैं अपनी मोहब्बत को महसूस करता हूँ। आसिया ने रमीज के साथ एक दिन पार्क में चहलकदमी की। ये नई जिंदगी मुझे और तुम्हें ज्यादा करीब ले आई है। हाँ, अब हम दोनों की जिंदगी में एक तीसरी हस्ती आ चुकी है, रमीज ने कहा। आसिया ने उसकी तरफ देखा, और वो हमारी मोहब्बत का रंग बनकर हमारी दुनिया को बदल देगी। रमीज ने उसे अपनी बाहों में समेटते हुए कहा, हमारी मोहब्बत का फल है ये बच्चा, और मैं वादा करता हूँ ये बच्चा हमें और करीब करेगा। रमीज ने आसिया को एक रात फिर अपनी बाहों में भर लिया। आसिया, तुम्हारी कुर्बत का कोई मुतबादला नहीं है। तुम्हारी सांसें मेरी रूह का हिस्सा है, आसिया ने रमीज के सीने पर सर रखते हुए कहा। और तुम मेरी जिंदगी का हिस्सा हो, तुम्हारे जिस्म में मेरा दिल धड़कता है। रमीज ने उसे चूमते हुए कहा, तुम्हारी मुस्कुराहट, तुम्हारी मौजूदगी, हर चीज मुझे मुकम्मल करती है। तुम्हारी मोहब्बत से बढ़कर कुछ नहीं, आसिया ने उसके करीब आकर कहा। तुम्हें कभी मुझसे दूर न जाने देना। ये जिंदगी तुम्हारी है और मेरी। आसिया के जिस्म में तब्दीलियां ज्यादा वाजिया हो गई थीं। कभी उसे चक्कर आते, कभी उसे ज्यादा थकावट महसूस होती, और कभी उसे खाना खाने में तकलीफ होती। रमीज, मुझे लगता है कुछ ठीक नहीं है, आसिया ने एक दिन रमीज से कहा। रमीज फौरन उसे डॉक्टर के पास ले गया। डॉक्टर ने कहा, ये मामूली अलामात हैं, लेकिन हमल के दौरान एहतियात जरूरी है। आपको आराम करना होगा, ज्यादा मेहनत ना करें। रमीज ने आसिया का हाथ पकड़ लिया। अब से तुम्हें किसी बात की फिक्र नहीं करनी, मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होने दूंगा। आसिया ने सर झुकाया और उसकी आंखों में शुक्रिया के आंसू थे। रमीज ने आसिया के लिए हर मुमकिन एहतियाती तदाबीर अपनाई, हर वक्त उसके आस पास रहा, उसे हर लम्हा सुकून देने की कोशिश करता, लेकिन उसके बेचैनी बढ़ रही थी। आसिया, तुम्हारा ख्याल रखना मेरा फर्ज है, मगर मुझे ये फिक्र हो रही है कि कहीं तुम्हें ज्यादा तकलीफ ना हो जाए, रमीज ने एक दिन कहा। आसिया ने उसे तसल्ली दी, तुम्हारे होने से मुझे कोई तकलीफ महसूस नहीं होती, तुम्हारी मोहब्बत ही मेरी सबसे बड़ी ताकत है। फिर भी मुझे ऐसा लगता है कि मेरी जिंदगी का मकसद तुम्हारी हिफाजत है, रमीज ने कहा। आसिया ने उसके हाथ को थाम लिया। हम दोनों का रिश्ता सिर्फ जिस्मानी नहीं, ये रूह का रिश्ता है। तुम्हारी मोहब्बत से मुझे हर दर्द में सुकून मिलता है। एक दिन जब आसिया बहुत थकी हुई थी, रमीज ने उसे गोद में उठाकर बिस्तर पर लिटाया। अब तुम्हें आराम करना है, रमीज ने कहा।
اور اس کی پیشانی پر بوسہ دیا۔ آسیہ نے آہستہ سے کہا، رمیز تم میری زندگی کا سب سے حسین حصہ ہو، تمہارے بغیر میں کچھ نہیں ہوں۔ رمیز نے اس کی مسکراہٹ کو محسوس کیا۔ تمہاری مسکراہٹ ہی میری زندگی کا مقصد ہے آسیہ، اور تمہاری خوشی کی قیمت میری جان سے زیادہ ہے۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ لپٹ گئے اور زندگی کی تلخ حقیقتوں کے باوجود ان کا رشتہ مزید گہرا ہو گیا۔ آسیہ کی حالت بدلی تھی اور ایک دن اسے الٹی آ گئی۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ رمیز نے بے چینی سے کہا۔ رمیز کچھ نہیں، یہ سب حمل کے اثرات ہیں، آسیہ نے اسے تسلی دی۔ میں تمہیں تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا، رمیز نے کہا اور اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، یہ سب کچھ برداشت کرو، تمہاری تکلیف کا ہر لمحہ میں تمہارے ساتھ ہوں گا۔ آسیہ نے اس کے چہرے کو ہاتھ سے چھوا۔ میرے لیے تمہارا ساتھ ہی سب کچھ ہے رمیز۔ ایک رات جب آسیہ تھک کر بستر پر سو رہی تھی، رمیز نے اس کے قریب آ کر اس کے بالوں میں انگلیاں چلائیں۔ تمہاری قربت مجھے سکون دیتی ہے، رمیز نے دھیرے سے کہا۔ آسیہ نے آنکھیں کھول کر اسے دیکھا۔ تمہارے بغیر میں کچھ نہیں ہوں، تم ہی میری زندگی ہو۔ رمیز نے اس کی پیشانی پر بوسہ دیا۔ تم میرے لیے سب کچھ ہو آسیہ، تمہاری ہنسی، تمہاری محبت میری دنیا کی سب سے خوبصورت حقیقت ہے۔ آسیہ نے مسکرا کر کہا، تمہارے ساتھ ہر لمحہ جنت جیسا ہے رمیز۔ آسیہ کی حالت آہستہ آہستہ بہتر ہو رہی تھی، لیکن رمیز کا دل مسلسل اس کی حالت کو لے کر فکر مند تھا۔ تمہیں کوئی تکلیف تو نہیں ہو رہی؟ رمیز نے ایک دن سوال کیا۔ آسیہ نے اسے تسلی دی، نہیں، سب کچھ ٹھیک ہے، تم فکر نہ کرو، مجھے تمہارے ساتھ ہونے سے سکون ملتا ہے۔ رمیز نے اس کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لے کر کہا، تمہاری مسکراہٹ میری سب سے بڑی خوشی ہے آسیہ، اور تمہاری تکلیف کا ہر لمحہ میری زندگی کا سب سے بڑا چیلنج ہے۔ رمیز اور آسیہ کی زندگی میں ایک نیا رنگ تھا، ایک نیا خواب، جس میں دونوں کی محبت نے زندگی کی ہر کٹھن راہ پر روشنی ڈالی۔ آسیہ نے مسکراتے ہوئے کہا، رمیز تم میری زندگی کا سب سے حسین خواب ہو، اور اب تمہیں دیکھ کر مجھے احساس ہوتا ہے کہ یہ خواب حقیقت بن رہا ہے۔ رمیز نے اسے گلے لگا لیا، اور تم میری زندگی کی حقیقت ہو آسیہ، تمہاری قربت سے بڑھ کر کچھ نہیں۔ رمیز اور آسیہ کی زندگی میں محبت کی شدت بڑھ چکی تھی۔ آسیہ کا حمل اور اب تیز رفتار سے بڑھ رہا تھا، اور اس کی جسمانی تبدیلیاں زیادہ واضح ہو گئی تھیں۔ ایک دن رمیز نے اسے چھوٹا سا سرپرائز دیا۔ آسیہ، یہ تمہارے لیے ہے، رمیز نے ایک خوبصورت گلاب کے ساتھ کہا۔ آسیہ نے گلاب کی پتیوں کو چھو کر کہا، یہ تمہاری محبت کا اظہار ہے، اور تمہاری ہر قربت مجھے دنیا کی سب سے بڑی خوشی دیتی ہے۔ رمیز نے اس کے قریب آ کر کہا، تمہاری مسکراہٹ میں جو محبت ہے وہ میری زندگی کا سب سے بڑا خزانہ ہے۔ آسیہ نے اس کے ہاتھ میں گلاب کے پھول کو چومتے ہوئے کہا، تمہاری محبت سے ہی میری زندگی سنور رہی ہے رمیز۔ ایک رات جب آسیہ بستر پر سو رہی تھی، رمیز نے اس کے قریب آ کر کہا، آسیہ، کیا تمہیں کبھی ایسا لگتا ہے کہ تمہاری محبت میری ضرورت ہے؟ آسیہ نے آہستہ سے اپنی آنکھیں کھولیں اور اسے دیکھا۔ تمہاری محبت میری زندگی کا حصہ بن چکی ہے رمیز، تمہارے بغیر میں مکمل نہیں ہوں۔ رمیز نے اس کے ہاتھوں کو پکڑ کر کہا، تمہاری ہر حرکت، تمہاری ہر سانس میرے دل کی دھڑکن بن چکی ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ تمہارے جسم کی خوشبو ہمیشہ میرے ساتھ ہو۔ آسیہ نے سر جھکایا، تمہاری محبت سے ہی میری زندگی میں سکون ہے، اور تمہاری محبت میری طاقت ہے۔ رمیز نے آہستہ سے اس کے لبوں کو چوما۔ آسیہ نے ایک سسکی بھری اور رمیز کی باہوں میں سمٹ گئی اور کہا، تمہاری ہر مسکراہٹ، ہر جسم میرے دل کی سب سے بڑی خواہش ہے۔